मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो मैं आपके साथ वाक़या शेयर कर रही हूँ उसके बाद आपको इस बात का अच्छे तरीके से एहसास हो जाएगा कि अगर आप दरूद इब्राहिमी छोड़ देते हैं तो आपका कितना बड़ा लॉस है। थोड़ा पढ़ लें पर पढ़ें ज़रूर, और जो मैक्सिमम की तादाद होती है 313 कम अज़ कम, उसको ज़रूर ख़त्म करें। तो वाक़या शुरू होता है बहन का, जो कहती हैं कि मैं रोज़ 1000 मरतबा बिला नाक़त दरूद इब्राहिमी पढ़ती थी, लेकिन कहीं ना कहीं दिल में एहसास होता था कि शायद ये स्लो काम कर रहा है, या मुझे चीज़ें तो मिल जाती हैं लेकिन बड़े वक्त के बाद मिलती हैं, या जो मेरी ख्वाहिशात हैं वो काफ़ी वक्त के बाद पूरी होती हैं। पर जो चीज़ें उनको रोज़ बिला नागा मिल रही थी उनमें सुकून था, दिमागी सुकून था, इबादतों में खुशनुदी थी। हर दिन ऐसे गुजर रहा था जैसे हर चीज़ अल्लाह ताला आसानी करते जा रहे हैं उस दिन में। और ये कहती हैं कि वो मुझे उन बातों का एहसास नहीं था तब तक जब तक दरूद इब्राहिमी मेरी लाइफ से थोड़े से टाइम के लिए चला नहीं गया, और वो बहुत ही ज़्यादा एक कहती हैं कि मेरा बुरा एक्सपीरियंस था। तो वही होता है ना, इंसान को लग रहा होता है कि अच्छा शायद इसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन जब वो चीज़ जाती है आपकी लाइफ से फिर आपको रियलाइज़ होता है कि ओहो ये तो कितना बड़ा मेरा लॉस था, और इस तरह इनके साथ भी हुआ। तो ये कहती हैं होने कुछ ये लग गया कि इन्होंने बाकी अस्कार पे फोकस किया, और नो डाउट उससे काफ़ी करम हुआ, लेकिन दरूद इब्राहिमी कम करती चली गई। और कुछ तो ऐसे दिन भी गुजरने लग गए जब दरूद इब्राहिमी बिल्कुल भी पढ़ा नहीं जा रहा था। अब सबसे पहले कहती हैं होना ही शुरू हुआ कि नमाज़ें कज़ा होना शुरू हो गई, इबादतों में वो खुशनुदी ख़त्म होना शुरू हो गई। वो जो हर वक्त फ़िक्र रहती थी कि अल्लाह प्लीज़ नमाज अच्छी पढ़ी जाएगी, आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ कहीं ख़त्म होना शुरू होगी। ना सिर्फ ये बल्कि कहती हैं कि मैं सुस्त होने लग गई और मायूस होने लग गई। समझ ही नहीं आ रहा था हो क्या रहा है। गुनाह करना आसान लगने लग गए थे, अंदर से कोई दरवाज़ा नॉक करने के लिए नहीं था कि तुम गलत कर रही हो या सही कर रही हो। उसके बाद कहती हैं आता है बड़ा चैलेंज, और वो ये आया कि काम जो थे, जितने भी इनकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो काम थे, उन सब के अंदर कहीं ना कहीं एक ऐसी तब्दीली आना शुरू होगी जिसमें इनको वाज़े तौर पे महसूस हो रहा था कि हर तरफ नेगेटिविटी है, हर तरफ इनके काम जो है वो उल्टा होने के एज पर है। क्योंकि माशाल्लाह से बाकी तो अस्कारियाँ कर रही थी तो नो डाउट उससे भी करम हो रहा था, लेकिन ये कहती है कि जो मेरा सबसे बड़ा वहम था ना कि शायद दरूद इब्राहिमी पढ़ने से कुछ हो नहीं रहा, कहती मुझे तो अब रियलाइज़ हुआ कि दरूद इब्राहिमी पढ़ने से ही सब कुछ हो रहा था। यहाँ तक कि जो बाकी अस्कार मैं पढ़ी थी आज, वो भी मुझे दरूद इब्राहिमी की बरकत से ही अता हुए थे। और ये कहती हैं कि ये इतना बुरा एक्सपीरियंस था इनका, इनको नज़र आना शुरू हो गया जब इनको पता लगा कि अब ये दरूद इब्राहिमी छोड़ने की वजह से हुआ, जब इनके काम उल्टे होने लग गए। और तब ये कहती है मैंने अंडरस्टैंड कर लिया कि मेरे दिन में जो हर काम मेरा ठीक हो रहा था, हर काम में ऐसे ही लगता था कि बस हाँ ठीक हो रहा है, उस टाइम उसकी कदर ही नहीं थी। बाकी लोगों को देख रही थी, उनके इस तरह काम नहीं होते थे, मेरे हो जाते थे। तो कहती है मुझे उस टाइम रियलाइज़ ही नहीं हो रहा था कि ये इसीलिए हो रहा है मेरे साथ क्योंकि मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ रही हूँ, उससे बरकत थी मेरी ज़िंदगी में बहुत शदीद। उसके अलावा कहती हैं ऐसे फजूल ख्वाब आना शुरू हो गए जिन्होंने को डराना शुरू कर दिया। जबकि दरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद कहती हैं जो ख्वाब आते थे अगर वो कभी डरावने भी होते थे तो उसके अंदर वो डर नहीं होता था, बल्कि कोई ना कोई मैसेज भी होता था। अब तो ये हालात होने लग गए थे कि बेचैनी इस्तराबी बढ़ती चली जा रही थी। जाहिर सी बात है जब आपके काम भी एक तरफ जो है वो सेटल होना आहिस्ता आहिस्ता बंद हो जाएंगे तो क्या होगा। लेकिन करम इन पे ये अल्हम्दुलिल्लाह हुआ कि इनको एक लिहाज से नज़र आ गया कि ये जो काम है ना मेरे, ये सेटल अब नहीं होंगे अगर मैं दरूद इब्राहिमी वापस नहीं लाऊंगी। और फिर ये कहती हैं कि रात के वक्त इन्होंने तस्बीह उठाई और 100 मरतबा दरूद इब्राहिमी चलते फिरते पढ़ा, यानी कि तस्बीह लेकर हाथ में ऐसे वॉक करते हुए। और उसके बाद ये कहती हैं कि ऐसी एक सुकून की लहर मेरे अंदर छाई, लगा सब ठीक हो जाएगा, जैसे कभी कुछ ख़राब हुआ ही ना हो। बस कहती हैं वहाँ इनको रियलाइज़ हो गया कि जो मेरी रूह हमेशा बेचैन रहती थी कि दरूद इब्राहिमी ना छोड़ो ना छोड़ो, आज मुझे ये पक्का यकीन हो चुका हुआ है कि दरूद इब्राहिमी जिसने छोड़ दिया उसने अपनी लाइफ का एक मेजर करम फजल रहम साइड पे कर दिया। ये कहती है ना सिर्फ ये बल्कि मैंने थोड़ा सा मुड़ के देखा तो मैंने नोट किया कि अल्लाह ताला ने मुझे दरूद इब्राहिमी पढ़ने की बरकत से बहुत सारे इनामात और करामात ऐसे वक्त पे अदा किए हैं जब वो मेरे लिए बेहतरीन थे। और कहती है इस बात की मैं कायल हूँ कि जब मैं दरूद इब्राहिमी पढ़ती थी तो चीज़ें मुझे मिलती थीं, वो मेरी ख्वाहिशात पूरी होती थीं, सब था। लेकिन वो कहते हैं ना कि इंसान ऐसा एक है कि उसको एक अपना एक मकसद अगर कोई दिमाग में पूरा करना हो और जब वो पूरा नहीं हो रहा होता तो फिर वो बेचैन हो जाता है, उससे बाकी सारे करम नज़र आना बंद हो जाते हैं। उनके साथ भी यही हो रहा था।
نہ صرف یہ بلکہ کہتی ہیں کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے مجھے یاد پڑتا ہے کہ کس قدر اللہ نے مجھے میرے دشمنوں سے بچا کے رکھا ہوا تھا، کیسے چیزیں سموتھلی ہو جاتی تھیں۔ آج جب ان کو یہ ساری باتیں معلوم ہوئیں تو ان کو اچھے طریقے سے اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ یہ جو ہر وقت کا یہ خیال رہتا تھا کہ درود ابراہیمی پڑھنے سے تو کچھ ہو ہی نہیں رہا، یہ شیطانی خیال تھا تاکہ میں اس کو چھوڑ دیتی۔ اور آج جب انہوں نے اس کو چھوڑ کے بھی دیکھ لیا ہے تو یہ اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہیں کہ یہ کتنا بڑا نقصان ہے۔ ان کے واقعے سے آپ سب کو سبق حاصل کرنا چاہیے۔ ان کے واقعے سے ہمیں یہ نہیں ہے کہ بس اس کو اپلائی ہم نہ کریں بلکہ ایسے ہی آگے بڑھ جائیں، آپ نے اس کو اپلائی کرنا ہے۔ دیکھیں کچھ درود ہوتے ہیں جو کہ آپ کا شروع سے تھرو آؤٹ یور لائف پڑھتے آ رہے ہیں، لیکن میں نے بہت سارے لوگوں کو سنا ہے کہ آپ جو بھی درود کا صیغہ پڑھیں آپ پڑھیں، لیکن درود ابراہیمی بھی آپ نے پڑھنا ہے، کچھ تھوڑا پڑھیں بٹ پڑھیں ضرور۔ میرے حساب سے روز کی 313 کی تعداد آپ کے لیے کافی ہے، اور درود ابراہیمی کی یہ برکت ہے کہ اکثر لوگ جو وظائف بھی کرواتے ہیں اس سے اول آخر میں درود ابراہیمی پڑھواتے ہیں، تو کچھ تو ہے اس درود میں جو یہ کوئی وظیفہ پڑھنے سے پہلے بھی پڑھا جاتا ہے، کوئی اور درود کیوں نہیں پڑھا جاتا؟ اسی لیے میری آپ سب سے یہی گزارش ہے کہ پلیز براہ کرم درود ابراہیم کی اہمیت کو سمجھیں۔ یہ درودوں کا سردار ہے، آپ کی روح کی غذا ہے۔ ہم لوگ اپنے باہر کو سنوارنے لگ جاتے ہیں، اپنے گھر کو سنوارنے لگ جاتے ہیں، اپنے پیاروں کی ہم کیئر کرنے لگ جاتے ہیں، یہ چھوڑ کے کہ ہم اپنی کیئر کریں گے تو ہی جا کر ہم باقی سب لوگوں کی کیئر کر پائیں گے۔ اور یہی سب سے بڑی ایک فالٹ ہوتی ہے ہماری کہ ہم اپنے آپ کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں سے شروع کروں اپنی زندگی میں، تو درود ابراہیمی پکڑیں، آپ اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے مغفرت طلب کریں۔ اس درود کو پڑھنے کے بعد حضور اکرم الصلاۃ والسلام کو آپ نے پیش کرنا ہے، یہ تحفتاً ان کی آل اولاد انبیاء کرام بابا آدم سے لے کے اب تک کے تمام روح ارواح کو آپ نے پیش کرنا ہے، اور پھر آپ دیکھیں آپ کی زندگی میں کرم کتنا ہوتا ہے۔ لیکن درود ابراہیمی مت چھوڑیں۔ یہ جس قدر میں ایمفیسائز کر سکتی ہوں، خاص طور پہ اس واقعے کو جو میں نے آپ کو سنایا ہے، ابھی تو اتنی چیزیں جو انہوں نے بیچ میں بتائی نہیں ہیں، لیکن بس یہی کہنا چاہ رہی ہیں کہ میں ڈر گئی ہوں کہ اگر آپ نے درود ابراہیمی چھوڑ دیا تو پتہ نہیں آپ کدھر چلے جائیں گے۔ آپ یوں سمجھے کہ آپ نے اپنا رستہ چھوڑ دیا ہے، آپ بھٹکنے والے رستوں پہ چلے گئے ہیں۔ تھوڑا پڑھ لیں پر پڑھیں ضرور، چھوڑیں مت اس کو۔ اگر فرض کریں آپ کوئی اور درود پڑھتے ہیں 1000 مرتبہ، پڑھیں، بے شک پڑھیں، اس سے بھی آپ کو بڑے انعام و کرامات میں۔ ہاں ایک اور بھائی بات کرتی ہیں کہ اللہ کا فضل، کہتی ہیں مجھ پہ یہ ہوا کہ درود ابراہیمی جب میرا چھوٹا تو میرا ساتھ ساتھ ایک اور درود ایڈ ہو گیا، ایسا نہیں تھا کہ میں نے وہ چھوڑ دیا، لیکن کہتی ہیں جو درود ابراہیمی کی اہمیت تھی نا وہ وہی ہے۔ کوئی بھی آپ درود کا صیغہ پڑھ لیں لیکن اس کی اہمیت کہتی ہے وہیں رہے گی اور ہمیشہ رہے گی۔ تو یہی بتا رہی ہے کہ ابھی کرم تھا کہ دوسرا درود پڑھی تو ان کے معاملات اتنے خراب نہیں ہیں، ورنہ کہتی ہے شاید اگر وہ بھی میں چھوڑ دیتی تو پتہ نہیں میں کہاں گری ہوتی۔ اسی لیے میں آپ سب سے ہی درخواست بار بار کر رہی ہوں کہ مت چھوڑیں، تھوڑا پڑھ لیں، 100 سے شروع کر لیں، پڑھیں ضرور، اور کوالٹی بھی دیکھیں۔ بے شک بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی زیادہ پڑھنا ہے، کچھ لوگوں کو زیادہ پڑھ کے سکون آتا ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، وہ بھی ایک بہت ہی ایک کمال کا مرحلہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوا ہوا کہ سکون ہی نہیں آتا نا جب تک زیادہ نہ پڑھا جائے۔ لیکن پڑھیں ضرور، تھوڑا پڑھیں پر پڑھیں ضرور، بیٹھ کے سکون سے ایک جگہ 100 کی تصویر مکمل کریں پر پڑھیں ضرور۔ اسی طرح کے اور واقعات لے کے انشاءاللہ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی، لیکن ان واقعات کو بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ موٹیویٹ ہونا ہے ہم نے درود ابراہیمی چھوڑنا نہیں ہے۔ آپ کو خود ہی رستے ملتے چلے جائیں گے، آپ کے لیے خود ہی آسانیاں ہوتی چلی جائیں گی، ابھی جو رستوں کو آپ اندھیرا سمجھ رہے ہیں کچھ بھی ہے وہ بھی آپ کو واضح ہو جائے گا۔ تو پلیز درود ابراہیمی نہیں چھوڑنا، یہ آپ لوگوں کی ڈھال ہے، یہ ایک ایسا نور کا اثر آپ کے ارد گرد کریٹ کرے گا جو کہ آپ کو ایک دنیا کے اعتبار سے بھی روحانی اعتبار سے بھی اللہ کے قریب بھی کرے گا۔ بہت انعامات ہیں اس کے، تو بس اس کو خود ہی پھر ایکسپیرینس کریں۔ ہر انسان کا اپنا اپنا ایکسپیرینس ہے، اور اگین اسے مت چھوڑیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں مرتے دم تک درود ابراہیمی سے جوڑے رکھے اور ہمیں اسے صحیح تلفظ کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق دے، ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خوبصورت کنیکشن میں رکھے اس کو پڑھنے سے، جو مین اس کا پرپس ہے کہ ہمیں کنیکشن میں رہنا ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہ صرف یہ بلکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا قرب عطا کرے، اپنے سے جوڑے رکھیں، آمین یا رب العالمین۔ چلیں جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔